अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उस्मान, आप देख रहे हैं इस्लाम 45। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। टॉपिक से आपने वीडियो को देख ली होगी कि मोहम्मद अली की वीडियो है और उन्होंने टॉक्सिक लोगों और लोगों के साथ कैसे पेश आना है, इसकी मतलब वीडियो है। तो वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलो वीडियो प्ले करके देखते हैं कि इसमें है क्या। ये बड़ा जबरदस्त अल्लाह ने सोल्यूशन बताया है कि टॉक्सिक लोगों से कैसे डील करना है। जाहिल लोग जिन्हें हम कहते हैं, जाहिलूना का वर्ड है ना, खातबहुमुल जाहिलूना। जैसे अबू जहल की अगर बात की जाए तो बहुत तेज जबान, जो जिसे कहते हैं कि ताने देने वाला और पॉइंट आउट करने वाला और बड़ी सख्त बातें करने वाला, बड़े बड़े ऐसी बातें करता था जो दिल पे तीर की तरह जाकर लगती थी। जैसे इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु, वो पूरा एक वाकया है कि इब्ने मसूद अबू बकर सिद्दीक के साथ जा रहे थे, तो उसने वो घोड़े पर आ रहा था गली से और बड़े तकब्बुर के साथ आ रहा था। उसके हाथ में एक हंटर था, वो उसने मारा इब्ने मसूद के मुंह पे, उन्हें गिराया और कहा कि ये, और हंसने लग गया और कहा ये देखो, इसकी टांगे देखो। वो इब्ने मसूद जाहिर है वो कपड़े धोती टाइप पहना करते थे, तो टांगे पतली पतली थी इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की, बाकायदा इसका जिक्र आता है। तो कहता कि ये देखो इसकी टांगे, ये गडरिया, ये शेफर्ड, ये गरीब आदमी, यानी ये डिग्रेडेड जलील आदमी, नाउज़ुबिल्लाह, इससे डराता है हमें मोहम्मद कि ये है मेरी आर्मी। देखें किस तरह की बात है, दिल में सीधा लगने वाली। और क्या सब्र सिखाया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को। खामोश रहे इब्ने मसूद, हालांकि कोई और होता वो वहां पर उठ के अच्छा खासा जो है वो हिट बैक करता। अबू बकर सिद्दीक साथ खड़े थे, अबू बकर सिद्दीक ने उन्हें इशारा किया काम डाउन। तो एग्जैक्ट ये आयत उस वक्त उन्होंने जो है वो इम्प्लीमेंट की। और बड़ा खूबसूरत वाकया है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उस वक्त मुशरिक थे, वो वहां से गुजर रहे थे, तो हज़रत उमर ने उनको हाथ दिया, इब्ने मसूद को यूं हाथ दिया और उठाया और आगे चले गए। तो इब्ने मसूद ने कहा कि वल्लाही अल्लाह के नबी की दुआ तुम्हारे बारे में कबूल होगी। तो हज़रत उमर एकदम रुक गए और उन्होंने पीछे देखा और उन्होंने कहा क्या मतलब? तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी ने तुम्हारे लिए और वो उसके लिए दुआ की है, तो तुम बेहतर हो, वल्लाही तुम दोनों रजुल में से, दोनों मैन में से तुम बेहतर हो। कितना खूबसूरत वाकया। तो ये अक्कासी करता है इस आयत की ये वाकया कि जब जाहिलून से तुम्हारा जो है वो, क्योंकि जाहिल आदमी आपको पता है जिसकी जबान तेज है, उसका मुकाबला करना बड़ा मुश्किल है। इमाम शाफी का गालिबन कोट है कि मैं कभी डिबेट नहीं हारा सिवाय एक जाहिल के साथ, क्योंकि उसने मुझे जहालत से हरा दिया, क्योंकि जाहिर है उसमें उसका एक्सपीरियंस ज्यादा है। यू कैन नॉट डिफीट अ पर्सन जो, लेकिन ये कि हम इसको अप्लाई कुछ ऐसे भी करते हैं कि कौलू सलामा का मतलब ना, मतलब हम बकायदा ये आयत कोट कर देते हैं और हम उसको बकायदा चिढ़ाने के लिए ये आयत सुनाते हैं जिसको हम जाहिल समझते हैं, और फिर कहते हैं सलाम अलैकुम, ताकि वो चिड़े भी उसके दिल में झाके लगे कि तुम जाहिल हो। ये इम्प्लीमेंटेशन असल में नहीं है इस आयत की। इस सलामा से मतलब है वर्ड्स ऑफ पीस, वर्ड्स ऑफ डिग्निटी। ये इससे मुराद है कि डिग्निटी दिखाओ वहां पे, काइंडनेस दिखाओ वहां पे, खामोशी इख्तियार कर लो वहां पे। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, यकीन करें। साइकोलॉजिकली स्पीकिंग टॉक्सिक लोगों के साथ डील करने का, क्योंकि जो आपको बुली कर रहा है, अगर आप ज्यादा इफेक्ट होंगे तो वो ज्यादा चढ़ाई करेगा, क्योंकि उसे वो एक चांस मिल जाएगा कि ये तो इफेक्ट भी हो रहा है। और हर बात का जवाब देना ये बिल्कुल भी वाइज विजडम नहीं है कि हम हर बात का जवाब दें और हर बात पे परेशान हो जाए अगले के। देखिए सुफियान अस-सौरी ने कहा था कि इफ यू नो अबाउट योरसेल्फ यू विल नॉट बी हार्म्ड बाय व्हाट अदर पीपल से अबाउट यू। सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ अवेयरनेस कहां से आती है? ये बड़े डीप कॉन्सेप्ट्स हैं, मैंने इन पे बहुत बात की हुई है, चूंकि मेरा नफ्सियात में भी थोड़ा इंटरेस्ट है। इसको हम कहते हैं इंटरनल वैलिडेशन। इंटरनल वैलिडेशन वर्सेस एक्सटर्नल वैलिडेशन। जो वीक पर्सनैलिटी है, जिसको अल्लाह का तारुफ नहीं है, वो एक्सटर्नल वैलिडेशन लेते हैं। एक्सटर्नल वैलिडेशन से मुराद है कि बाहर से वैलिडेशन लेते हैं, उन्हें बाहर से प्रेज चाहिए होती है। लेकिन जो मजबूत शख्सियत है, जिसको अल्लाह का एक तारुफ हो जाता है, वो इंटरनल वैलिडेशन लेते हैं, इंटरनल मोटिवेशन लेते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि मुझे अल्लाह ने बनाया, मुझे अल्लाह ने अच्छा बनाया, मुझे अल्लाह ने क्वालिटीज दी हैं, और उनके पास एक बड़ा जबरदस्त फलसफा होता है, कंपैरिजन में नहीं पड़ते हैं। तो यही बात है असल में। तो बहरहाल ये बाकायदा अल्लाह ने टॉक्सिक लोगों के साथ डील करने का एक क्राइटेरिया बताया और तारीफ की है कि अल्लाह के बंदे, रहमान के बंदे
صفت کون سی ہے؟ رحمان کے بندے. یعنی ظاہر ہے اللہ رب العالمین رحمان ہے تو پھر اس کے بندے بھی رحمان ہونے چاہیے, اس کے بندوں کو بھی رحم کرنا چاہیے دوسروں پہ. اور اس کو میں کہتا ہوں طبیب مینٹیلٹی. یہ بہت ہائی لیول مینٹیلٹی ہے. اس تک پہنچنے کے لیے ظاہر ہے کہ ایفرٹ تو بہت درکار ہے. اور اس تک کیسے بندہ پہنچتا ہے؟ رسول اللہ کی سیرت پڑھ کے, دل کو نرم کرنے والی حدیث پڑھ کے. دیکھیں نا, اللہ نے قرآن مجید میں کہا کہ بے شک خشیت والے کون ہیں؟ جو علم والے ہیں. تو خشیت کا علم کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. علم سے مراد ہے اللہ کے بارے میں علم. تو کل ہی بھائی نے مجھ سے سوال پوچھا کہ خشیت کیسے آئے گی, مطلب میں کیسے تقوی والا بن جاؤں. تو یہ آیت میں نے سنائی کہ دیکھیں آپ اسلامک لٹریچر پڑھیں, ایسا قرآن مجید کی آیات پڑھیں دل کو نرم کرنے والی. کتاب الرقاق صحیح بخاری میں ہے, صحیح مسلم میں ہے, ہارٹ سافٹننگ احادیث ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیں, صحابہ کی سٹوریز پڑھیں, ان کا اخلاق کی کتنی کمی ہے انفارچونیٹلی. یہ ایک بڑا المیہ ہے ہماری قوم میں اخلاق کی بہت کمی ہے, سختی بہت زیادہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ اگر آپ نرم نہ ہوتے تو یہ آپ سے دور بھاگ جاتے, آپ کے پاس نہ بیٹھتے. تو یہ حکم دیا گیا ہے. تو اس لیے طبیب مینٹیلٹی, میں اس مینٹیلٹی کو کہتا ہوں کہ جب آپ اگلے کو اس لیول کا حسن ظن دیتے ہیں, آپ اس لیول کے سیلف اویئرنیس پہ ہوتے ہیں اپنے بارے میں, الحمدللہ آپ کو اتنا اپنے بارے میں پتا ہوتا ہے کہ یہ بندہ جو اس وقت پرابلم کریٹ کر رہا ہے, اس کا مسئلہ چل رہا ہے بیچارے کا, بجائے کہ آپ اپنے اوپر لینے کے, بجائے کہ آپ ایک دم یہ سمجھیں کہ یہ مجھے اٹیک کر رہا ہے, آپ فوراً سے یہ خیال لاتے ہیں کہ یار اس کی زندگی میں کچھ چل رہا ہوگا. یہی ہے طبیب مینٹیلٹی. ایک طبیب جو ہے وہ ہر ایک کو پیشنٹ دیکھتا ہے ان اے پازیٹیو سینس اور حسن ظن دیتا ہے. اور انبیاء کی یہی مینٹیلٹی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک بدو نے چادر جو ہے وہ اتنی زور سے کھینچی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے, چادر پیچھے سے یوں کھینچی, ان کے ریش پڑ گیا گردن میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے مڑے, مسکرا کر دیکھا اسے اور کہا کیا بات ہے؟ اس نے اتنی سخت بات کی کہ اے محمد تم انصاف نہیں کرتے, نعوذ باللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی کمپوزر سے بات سنی, حالانکہ صحابہ نے تلواریں نکال لی تھی کہ ہاؤ ڈیئر ہی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو یہ کہہ رہا ہے اس کو دو اور اس سے بھی زیادہ دو. اور یہ اتقان کا لیول ہے, احسان سے بھی بڑا لیول ہے اتقان کا. بیہیویئرز کے 4 لیول ہیں. ایک ظلم ہے کہ آپ ٹھیک ہے بدلہ جائز ہے لیکن آپ بدلہ زیادہ لے لیتے ہو, ظلم. یا جو کرنا چاہیے اس سے کم کر رہے ہو, ظلم. دوسرا عدل یہ ہے کہ جو جیسا آپ کے ساتھ کوئی چل رہا ویسے چل رہے ہو. تیسرا لیول ہے احسان, عدل سے بھی بڑھ جاتے ہو, اگلے کے ساتھ احسان کے لیول پہ چل جاتے ہو. جیسے ابو بکر صدیق اپنے رشتہ دار کو معاف بھی کیا, چیریٹی دوبارہ دینا شروع کر دی. اس سے بھی نیکسٹ لیول ہے اتقان. چاروں رویے قرآن مجید کی آیات سے ثابت ہے. اتقان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لیول, انبیاء کا لیول ہے. اور اس کی مثال جو ہے وہ ایک ٹیچر میرے دیا کرتے تھے. اتقان یہ ہے کہ آپ کو کسی نے تھپڑ مارا, ایک مثال ہے, تو آپ اس کو گلے لگاؤ گے اور آپ اس سے کہو گے کہ آپ نے مجھے تھپڑ مارا ہے, خیریت تو ہے, یعنی یہ اتقان کا لیول. اور عدل یہ کہ آپ نے بھی آگے سے ایک لگا دیا, جو کہ ٹھیک ہے جائز ہے, اسلام ایک ریئلسٹک وے آف لائف ہے. تو اللہ ایکسپیکٹ جو ہے وہ کیا کر رہا ہے, عباد الرحمان کون ہے؟ جو ڈگنیٹی والے لوگ ہیں, جو کمپوزر والے لوگ ہیں, جو ڈیسنٹ لوگ ہیں. اور سوشل میڈیا پہ بھی اس بات کا بڑا خیال رکھنا چاہیے. دیکھیں ہر کسی سے بحث کرنا, بحث برائے بحث کرنا, یہ اچھی عادات نہیں ہے. انسان میں صبر ہونا چاہیے. تو اس میں آپ نے سیکھا ہے کہ کیسے لوگوں کے ساتھ پیش آنا ہے, کتنے رویے ہیں, 4 قسم کے رویے ہیں. اور قرآن پاک میں بھی, قرآن پاک سے یہ ثابت ہے رویے بھی. اور یہ کہ عدل ہے, احسان ہے, اتقال ایک جو سب سے اپ لیول ہو جاتا ہے آپ کے بیہیویئر کا. تو یہ ہے کہ آپ نے ایک زیادہ بحث نہیں کرنی. جب آپ بحث کرتے ہیں نا تو یہ مزید جو ہے نا چیزیں جو ہے نا پھیلتی ہیں, جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. تو ان سے بچنا ہے. جب جیسے لوگوں سب کا سامنا ہو جاہلوں کے ساتھ یا اس طرح کے, تو ان کا بس سلام کرانے میں بھی ذکر ہے. سلام کا یہ مطلب ہے کہ ان کو یہ کہنا ہے بس آپ نے چپ ہو جانا ہے, خاموش ہو جانا ہے, خاموشی اختیار کر لینی ہے. اسی میں بہتر ہوتا ہے. جب آپ بحث میں بڑھیں گے نا تو مزید اس سے جھگڑے پھیلیں گے. تو اس لیے تو امید ہے آج ویڈیو کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو لائک کر دیں. ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.